प्रिय दर्शकों, हम आपका ध्यान इस महत्वपूर्ण डिस्क्लेमर की ओर आकर्षित करना चाहते हैं। इस इंटरव्यू में हमारे अतिथि द्वारा व्यक्त किए गए विचार और मत उनके व्यक्तिगत हैं। ये आवश्यक रूप से हमारे YouTube चैनल या संपादकीय टीम के दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। हमारा लक्ष्य एक ऐसा मंच प्रदान करना है जहां पसमानदा विषय से संबंधित विविध दृष्टिकोण प्रस्तुत किए जा सकें। हम विभिन्न विचारों को सामने लाने का प्रयास करते हैं, लेकिन इनका समर्थन या विरोध नहीं करते। आपके समय और सहभागिता के लिए हम आभारी हैं। यदि आपके कोई प्रश्न या चिंताएं हैं तो कृपया हमसे संपर्क करने में संकोच न करें। पसमानदा समुदाय का महत्वपूर्ण अंग होने के लिए धन्यवाद। सादर अब्दुल्ला मंसूर, पसमानदा डेमोक्रेसी। सदर सिवान में मैं रहने वाला सीतामढ़ी बिहार का हूँ। इस रास्ते से 12 तो गुजरता रहा हूँ। जो मेरी पढ़ाई मऊ हुई हो, आजमगढ़ हुई हो, अलीगढ़ में, दिल्ली हुई, जहाँ भी गया ये रूट था हमारा। लेकिन पहली बार इस शहर में आने का मौका मिला है। मैं इसके लिए इस प्रोग्राम का नजर और सभी हजरात का तहे दिल से शुक्रिया हूँ। आज का जो मौजूद है चैलेंजिंग सोशल इनइक्वालिटी थ्रू एजुकेशन, ये बहुत नायाब और नाजुक टॉपिक है। तालीम के बारे में बहुत लंबी गुफ्तगू हो चुकी है। इस्लाम में तालीम की क्या वैल्यू है, इस्लाम की जो पहली आयत कुरान की उसे तालीम पे क्या फोकस डाला है, हदीस के अंदर तालीम के बारे में कितनी हादीस मौजूद हैं। मेरे ख्याल से मुसलमानों का सारा तबका जानता है इसको। लेकिन क्या वजह थी कि आज के दौर में मुसलमान सबसे ज़्यादा तालीम पिछड़े हुए हैं। जहाँ एक तरफ हम दूसरों को ब्लेम करते हैं, वहाँ हमें अपने करीबन जानना पड़ेगा कि हमने इस पर कितना जोर दिया। हमारे जो सो कॉल्ड मुस्लिम रूलर्स थे, क्या उन्होंने इस बात में अलाउ किया कि मुस्लिम अवाम या हिंदू अवाम तालीम हासिल कर सके? तो हिस्ट्री दिखाएंगे आप, मिलेगा नहीं। मुस्लिम रूलर्स ने या हिंदू रूलर्स ने कभी इस बात की याद नहीं दी कि अवाम पढ़ पाए। बज़ाब्ता बरनी किताब लिखी थी फतवा जहादारी, जिसके अंदर उसने लिखा कि जो है बादशाह पसमार तबका से आने वाले लोगों को तालीम से रोके और जो टीचर उसको पढ़ाने की हिम्मत करे उसको सजा दे। डॉक्टर साहब ने उस पर एक नोट भी लिखी है, बरनी ने कहा, तो लगता सुनाएंगे भी इसको। उसके बाद जो बड़े बड़े उलमा मुफक्किरीन सब यह हो गया, किसी ने इस बात की कोशिश नहीं की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान की जो ऑर्डर था कि तालीम हासिल करो, इक़रा पढ़ो, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर, चाहे वो खातून हो या मर्द, सब पे फर्ज है। इसकी किसी ने तामील नहीं की। सबने समाजी अदब की तालीम की, चाहे वो उलमा हो, रूलर्स हो। मतलब प्रेजेंट दौर में ब्रिटिशर्स और फ्रांसिस के आने के बाद ये आम तालीम जो है आम में पहुँची है। हम ब्रिटिशर्स की या फ्रेंच की जो है तारीफ नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनके आने के बाद जो है समाज के अंदर जो छोटे तबकात उनके अंदर जो है ये तालीम की नमक पहुँची, उन्होंने तालीम को आम किया। उनने जो उस दौर में भी जो बड़े बड़े स्कॉलर्स थे, यहाँ तक कि सर सैयद खान साहब भी कहते हैं कि तालीम जो है सिर्फ जमींदारों का हक है। मतलब उनकी किताब मौजूद है, उनकी जो राइटिंग मौजूद है। एक सबसे बड़ी चीज़ जो हम लोग हमेशा कहते हैं शैतान ने बहका दिया। समाजी अदब मसवात का फाउंडर कौन है, ज़ात पात का बानी कौन है, इस पर कोई भी आलिम, कोई भी स्कॉलर बात नहीं करता है। जब कुरान को आप देखेंगे तो कुरान कहता है कि समाजी जो इनइक्वालिटी है, जो ज़ात पात है, जो ऊंच नीच है, उसका बानी जो है शैतान है, इब्लीस है। कुरान ने कहा तो अल्लाह ताला ने आपको इंसान को पैदा किया और फरिश्तों से कहा सजदा करो, जिन्हों से कहा सजदा करो, सबने सजदा कर दिया। जो इब्लीस था, जो शैतान था, उससे कहा मैं तो नहीं करूँगा। अल्लाह ने पूछा
تو سورہ بقرہ میں قرآن میں 4 جگہ ڈیٹیل موجود ہے. اللہ نے کہا بھائی تم نے ایسا کیوں نہیں کرتے ہو؟ کیا تم اپنے آپ کو بڑا مانتے ہو کیا؟ کہا بالکل، میں تو آگ سے پیدا ہوا اور انسان مٹی سے پیدا ہوا. جو چیز اونچی ہے نیچے سے کیسے سزا کر سکتا ہے؟ پھر اللہ نے کہا کہ تم جاؤ نکلو یہاں سے، تم کو میں جو ہے یہاں نکال رہا ہوں. اس نے کہا ٹھیک نکال دیجیے، لیکن مجھے موقع دیجیے قیامت تک کے لیے کہ میں انسان کے آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا اور ان کو بہکاؤں گا. اس بہکانے کے لیے جو علماء لکھتے ہیں کہ ان کو نماز نہیں پڑھنے دے گا، روزہ نہیں رکھنے دے گا، یہ بھی صحیح ہے. لیکن اس دور میں جب بات ہو رہی ہے اس میں نماز فرض تھی، روزہ فرض تھا. بات تو ادھر سے ہو رہی ہے. اسے کہنے میں یہ تھا کہ میں انسانوں میں ذات پات کی بنیاد ڈالوں گا. خدا کا چلو ڈال لو، میں اس کو تمہارے ساتھ جہنم میں ڈال دوں گا. اور آپ دیکھ لیجیے شیطان کامیاب ہے کہ پوری دنیا میں انسانوں کے اندر سماجی عدم مساوات کی بات کرتا ہے. وہ کہیں برہمن کے نام پر، کہیں سید کے نام پر، کہیں سیاحوں کے نام پر ہو رہا ہے. کیونکہ اسلام نے ہے ٹوٹلی جو ہے اس چیز کو منع کیا ہے. تو ہمارے علماء کرام کو اور جو سماجی کارکنان ہیں ان کو بتانا پڑے گا جو ہم فالو کر رہے ہیں کا سسٹم کو، بیسکلی اللہ کے حکم فالو نہیں کر رہے ہیں، ہم تو شیطان کے حکم فالو کر رہے ہیں. اگر یہ بات ہمارے دماغ میں اگر آ جاتی ہے کہ ہم شیطان وادی ہو گئے ہیں، ہم ابلیس وادی ہو گئے ہیں، تب ہو سکتا ہے کہ چیز ختم ہونے ہو. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ سارے علماء توحید کی بات کریں گے، علم کی بات کریں گے، لیکن سماجی مساوات کی بات کبھی نہیں کرتے ہیں. مطلب ایسی ایشو کی بات کریں گے جس کا جو ہے سماج سے یا مسلم امت سے کوئی تعلق نہیں رہتا ہے. اگر تعلیم کی بات بھی کرتے ہیں جیسے مدرسے آ جاؤ، کیونکہ اسلام نے تعلیم کو مدرسے میں نہیں ہر فیلڈ میں فرض کیا ہے. قرآن کی آیت اٹھا لیجیے، کی تعلیمات دیکھ لیجیے کہ آپ نے کیسے پلاننگ کیا، کس طرح ہر نالج کو بڑھا دیا آپ نے. تو ہمیں اس بات کو ماننا پڑے گا کہ ہماری کمی کا سر ہوا ہے. جب تک ہم اپنی کمی کو نہیں پکڑیں گے ہم اس سے دور نہیں کر سکتے ہیں. تو ہماری گزارش ہے کہ ہم اس شیطان وادی نظریہ جو ذات پات ہے، اونچ نیچ ہے، کو ہم ختم کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف تقویٰ کی بنیاد پر شادی بیاہ کرنے کا حکم دیا ہے، ذات کی بنیاد پر نہیں کہا ہے. خود قرآن اٹھا لیجیے، حدیث اٹھا لیجیے، لیکن سارے جو ملوان کتابوں میں کفر کا کنسپٹ ملتا ہے جو سراسر غیر اسلامی ہے. ہمیں اس بات کو ختم کرنا پڑے گا اور کوشش کرنی پڑے گی جو قرآنی تعلیمات ہے، جو اسلامی تعلیمات ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نظریات تھے اس میں عمل کریں. اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم ایسے لوگوں کو شیطان وادی، ابلیس وادی کہہ سکتے ہیں اور کہنا چاہیے. میں اپنی بات سے ختم کرتا ہوں. وہ آپ کی